डियर स्टूडेंट्स ऑफ 11th क्लास, डायरेक्टोरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन जम्मू की जानब से आपकी होम क्लासेस का जो प्रोसेस चल रहा है उसमें शामिल होते हुए आपका मुदर्रिस बरकत चौधरी आपको खुश आमदीद कहता है। डियर स्टूडेंट्स, हमने आपकी 11th क्लास के पर्शियन सब्जेक्ट के 17 लेसन पढ़े, यानी 17 असबाक और कुछ ग्रामर का पोर्शन। मुझे यकीन है कि जो इससे पहले हमने असबाक पढ़े वो आपको अच्छी तरह से समझ आए होंगे और आपने याद भी किया होगा। बतौर होमवर्क जैसा कि आपको बताया जाता रहा है उनको आपने लिखा भी होगा। तो इस यकीन के साथ कि इससे पहले असबाक आपको अच्छी तरह से याद हैं, आज हम जो सबक यानी दर्स हश्दहम लेसन नंबर 18 शुरू करने जा रहे हैं। इस सबक में आपको फ्यूचर टेंस यानी ज़माना मुस्तकबिल के बारे में सिखाया जा रहा है। वोकेबलरी है जो इसकी, या इसमें सेंटेंसेस हैं जो भी इस सबक में शामिल है वो फ्यूचर टेंस के रिलेटेड है। तो कबल इसके कि हम आपका नया सबक शुरू करें, आपको मैं ये बताता चलूँ, अपनी स्क्रीन पे देखिए मैंने लिख के रखा है कि फ्यूचर टेंस है क्या, यानी ज़माना मुस्तकबिल है क्या। इससे पहले भी हमने अज़ीज़ बच्चों आपका जो लेसन नंबर 13 था उसमें फ्यूचर टेंस को डिस्कस किया था और मुझे यकीन है कि वो आपको याद होगा। और आज हम दोहरा लेते हैं दोबारा। आइए अपनी स्क्रीन पे देखिए, फ़ेल मुस्तकबिल वो फ़ेल जिसमें आने वाला ज़माना पाया जाए फ़ेल मुस्तकबिल कहलाता है। जैसे ये मुस्तकबिल नहीं बोलना, इसको ये लफ्ज़ है फ़ेल मुस्तकबिल। वो फ़ेल जिसमें आने वाला ज़माना पाया जाए फ़ेल मुस्तकबिल कहलाता है। जैसे ख्वाही रफ्त, ख्वाही गुफ्त वग़ैरह। ये मैंने एग्ज़ाम्पल के तौर पे लिखा है। आइए बनाने का तरीका वो भी देख लेते हैं कि इसमें अगर आपको गर्दान करनी पड़े तो क्या तरीका होता है। माजी मुतलक से पहले ख्वाहद लगाने से फ़ेल मुस्तकबिल या ज़माना मुस्तकबिल का सीगा वायद गायब बन जाता है। जैसे रफ्तन से ख्वाहद रफ्त, इसी तरह से पूरी गर्दान में ख्वाहद बदल जाएगा और रफ्त हर सीगे के साथ उसी तरह इस्तेमाल होगा। मसलन ख्वाहद रफ्त, ख्वाहंद रफ्त, ख्वाही रफ्त, ख्वाहेद रफ्त, ख्वाहम रफ्त, ख्वाहिम रफ्त। तो ये एग्जाम्पल के तौर पे जो लेसन हम पढ़ने जा रहे हैं उसमें मैंने आपको पहले फ्यूचर टेंस की डेफिनेशन जो है फ़ारसी में वो बताई कि ज़माना मुस्तकबिल क्या होता है और इसके बनाने का तरीका क्या है। तो आइए हम आपकी जो किताब है उसका पेज नंबर 54, जिसके पास घर में किताबें मौजूद हैं निकालिए, अगर नहीं तो अपनी स्क्रीन पे देखिए। दर्स हाश दहम लेसन नंबर 18 ये शुरू करते हैं। सता के आइंदा अज खुर्दन, फ्यूचर टेंस ऑफ द वर्ब खुर्दन टू ईट, यानी खुर्दन का मतलब हो गया खाना, टू ईट यानी खाना। ये खुर्दन मस्दर से फ़ेल मुस्तकबिल की गर्दान की गई है। और ये देखिए आप, जैसे पहला है मैंने अभी आपको एग्जांपल बताई कि ख्वाहद जो है उसी में अलामतें बदल जाएंगी, बाकी मस्दर का नून हटाना है आपको और जो भी बचेगा जैसे खुर्दन से खुरद, रफ्तन से रफ्त, आमदन से आमद, गुफ्तन से गुफ्त, इसी तरह से खुर्दन मस्दर से इन्होंने किया है। लेकिन अलामतें कौन सी बदलेंगी कि फ़ेल मुस्तकबिल में ख्वाहद की। देखिए ख्वा प्लस दाल प्लस खुरद, तो ये क्या हो गया ख्वाहद खुरद, यानी ही शी विल ईट, वो खाएगा, वो खाएगा या वो खाएगी। इसी तरह से ख्वा अगे नून और दाल फिर प्लस खुरद, ख्वाहंद खुरद यानी दे विल ईट, वो खाएंगे वो खाएंगी। ख्वाही खुरद यू शैल ईट, यानी ख्वाही खुरद तू खाएगा, अकेले के लिए तू खाएगा तू खाएगी। ख्वाहेद खुरद, ख्वा ये दाल प्लस खुरद, ख्वाहेद खुरद यू शैल ईट, यानी आप खाओगे या तुम खाओगे तुम खाओगी। ख्वाहम खुरद आई शैल ईट, मैं खाऊंगा
یا میں کھاؤں گی. اسی طرح سے خواہم خورد، یہ یہاں سے میں پڑھ رہا ہوں، آپ دیکھیے میں اس کو ٹک بھی کر دیتا ہوں. خواہم خورد آئی شیل ایٹ، ہم کھائیں گے، وی شیل، سوری یہ انہوں نے غلطی سے لکھا ہے آئی شیل، دیکھیے یہاں وی ہونا چاہیے. وی شیل ایٹ، خواہم خورد وی شیل ایٹ، ہم کھائیں گے، ہم کھائیں گی. ایک بار پھر دیکھ لیجئے، خواد خورد وہ کھائے گا، کھائے گی. خواہن خورد وہ کھائیں گے، وہ کھائیں گی، یعنی پلورل میں. خواہی خورد خواہی خورد تو کھائے گا، تو کھائے گی. خواہد خورد آپ کھاؤ گے، آپ کھائیں گے، یا تم کھاؤ گے، تم کھاؤ گی. خواہم خورد میں کھاؤں گا، میں کھاؤں گی، یعنی مرد اور عورت کے لیے خواہم خورد ہی آئے گا. خواہم خورد ہم کھائیں گے، ہم کھائیں گی. تو نان کا مطلب ہو گیا روٹی، بریڈ کہتے ہیں انگلش میں. تخم مرغ، یہ یہاں سے دیکھ لیجئے آپ نے اسکرین پہ، تخم مرغ یعنی مرغی کا انڈا یا انڈا. تخم کہتے ہیں انڈے کو، مرغ کہتے ہیں مرغی کا انڈا، ہینز ایگ. یا انڈا. تلفن، ٹیلی فون کو تلفن کہتے ہیں فارسی زبان میں. تلفن تو ٹیلی فون کہتے ہیں ہم اردو میں بھی، انگلش میں بھی. آئیے یہ سینٹینسز دیکھیے. پہلا جملہ ہے من سیب خواہم خورد. من سیب خواہم خورد، اس کو سیب کہتے ہیں اردو میں اور سیب فارسی میں پڑھا جائے گا. من سیب خواہم خورد، میں سیب کھاؤں گا. او غذا خواہد خورد، وہ کھانا کھائے گا. آنہا نان خواہند خورد، آنہا نان خواہند خورد، وہ روٹی کھائیں گے، وہ روٹی کھائیں گے. چوتھا جملہ ہے تو خربوزہ خواہی خورد. تو خربوزہ خواہی خورد، تو خربوزہ کھائے گا یا تو خربوزہ کھائے گی. شما تخم مرغ خواہد خورد، آپ مرغی کا انڈا کھاؤ گے. شما تخم مرغ خواہد خورد، خواہد خورد، آپ مرغی کا انڈا کھاؤ گے. چھٹا جملہ ہے ما انار خواہم خورد، ہم انار کھائیں گے. بلقیس درس خواہد خواند، بلقیس درس خواہد خواند، بلقیس سبق پڑھے گی. استاد بکلاس خواہد نوشت، استاد کلاس کو لکھے گا. من نامہ خواہم نوشت، میں خط لکھوں گا. آنہا بخانہ خواہند رفت، وہ گھر جائیں گے. آنہا بخانہ خواہند رفت، وہ گھر جائیں گے. بچہ ہا بازی خواہند کرد، بچے کھیلیں گے. بازی کرنا، کھیلنا، بچے کھیلیں گے. استاد بر تختہ سیاہ خواہد نوشت، استاد 12واں جملہ دیکھیے. استاد بر تختہ سیاہ خواہد نوشت، استاد تختہ سیاہ پر لکھے گا. استاد بلیک بورڈ پر لکھے گا یا استاد صاحب بلیک بورڈ پہ لکھیں گے. شما کتاب خواہد نوشت، آپ کتاب لکھو گے. کاشف بکلاس خواہد رفت، کاشف کلاس جائے گا. کاشف بکلاس خواہد رفت، کاشف کلاس جائے گا. سالکہ بدانشکدہ خواہد رفت، سالکہ کالج جائے گی. دانشکدہ کہتے ہیں کالج کو، سالکہ لڑکی کا نام ہے. سالکہ دانشکدہ خواہد رفت، سالکہ کالج جائے گی. اس طرح سے یہ 15 جملے تھے. ان کا ٹرانسلیشن آپ کو فیوچر ٹینس کے اعتبار سے یعنی زمانہ مستقبل کے اعتبار سے پڑھایا گیا. مجھے یقین ہے کہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آئے ہوں گے. آپ بار بار اس ویڈیو کلپ کو سن بھی سکتے ہیں، دیکھ بھی سکتے ہیں، آپ کی رہبری اور رہنمائی ہوگی. تو یہ آگے نوٹ ہے، آپ دیکھیے. نیکسٹ جو تمرین آپ کی ہے وہ اس کے اعتبار سے آپ کو اس میں گردان کرنی ہے. تو اس کو بغور دیکھیے کہ واحد غائب جمع غائب، واحد حاضر جمع حاضر، واحد متکلم جمع متکلم، یہ پرشین زبان کے صیغے ہیں. تو جیسے واحد غائب ہو گیا تھرڈ پرسن سنگولر، جمع غائب تھرڈ پرسن پلورل، واحد حاضر سیکنڈ پرسن سنگولر،
जमा हाजिर सेकंड पर्सन प्लूरल, वाहिद मुतकल्लम फर्स्ट पर्सन सिंगुलर और जमा मुतकल्लम फर्स्ट पर्सन प्लूरल। इस तरह से ये इन्होंने खुर्दन मस्तर से फिर यहाँ एक बार फिर गर्दान की है, आप देख लीजिए। खुर्दन मस्तर से क्या गर्दान करते हैं? ख्वाहद खुरद, ख्वाहंद खुरद, ख्वाही खुरद, ख्वाहिद खुरद, ख्वाहम खुरद, ख्वाहिम खुरद। यानी ख्वाहद खुरद हो गया वो खाएगा, ख्वाहंद खुरद वो खाएंगे, ख्वाही खुरद तू खाएगा, ख्वाहिद खुरद आप खाओगे, ख्वाहम खुरद मैं खाऊंगा, ख्वाहिम खुरद हम खाएंगे। तो नेक्स्ट देखिए आपकी एक्सरसाइज है तमरीन या एक्सरसाइज। आज मसदर हाय ज़ेर ताक आइंदा बसाजत, यानी ज़माना मुस्तकबिल में आपने ये जो नीचे मसादर दिए हुए हैं इनसे क्या करना है? गर्दान बनानी है। कंजुगेट द फॉलोइंग वर्ब्स एज गिवन बिलो लिखना चाहिए था, तो लिखा अबू है। तो जैसे अभी मैंने ये टेबल बताया आपको कि वाहिद गायब जमा गायब, वाहिद हाजिर जमा हाजिर, वाहिद मुतकल्लम जमा मुतकल्लम, एक टेबल बनाना है आपने। और ये जो मसादर हैं इनसे आपने ज़माना मुस्तकबिल की गर्दान करनी है। आवर्दन से आप जैसे करेंगे ख्वाहद आवर्द, आवर्दन हो गया मस्तर, आवर्दन का मतलब हो गया लाना। आवर्द नून मस्तर का आपने हटाना है तो पीछे ख्वाहद आएगा। ख्वाहद आवर्द वो लाएगा, ख्वाहंद आवर्द वो लाएंगे, ख्वाही आवर्द तू लाएगा, ख्वाहिद आवर्द आप लाओगे, ख्वाहम आवर्द मैं लाऊंगा, ख्वाहिम आवर्द हम लाएंगे। इसी तरह से बुरदन हो गया ले जाना, तो ख्वाहद बुरद वो ले जाएगा, ख्वाहंद बुरद वो ले जाएंगे, ख्वाही बुरद तू ले जाएगा, ख्वाहिद बुरद आप ले जाओगे, ख्वाहम बुरद मैं ले जाऊंगा, ख्वाहिम बुरद हम ले जाएंगे। तो इसी तरह से आगे आ गया करदन, करदन का मतलब हो गया करना, करदन मस्तर ये देख लीजिए। तो इससे आपने बनानी है गर्दान। ख्वाहद करद वो करेगा, ख्वाहन करद वो करेंगे, ख्वाही करद तू करेगा, ख्वाहिद करद आप करोगे या तुम करोगे, ख्वाहम करद मैं करूंगा, ख्वाहिम करद हम करेंगे, यानी कोई भी काम करना है उसके लिए। रफ्तन हो गया जाना, ख्वाहद रफ्त वो जाएगा, ख्वाहंद रफ्त वो जाएंगे, ख्वाही रफ्त तू जाएगा, ख्वाहिद रफ्त आप जाओगे, ख्वाहम रफ्त मैं जाऊंगा, ख्वाहिम रफ्त हम जाएंगे। आमदन हो गया आना, तो आमदन नून मस्तर को हटा देना है, आमद रह जाएगा। तो ख्वाहद आमद वो आएगा, ख्वाहद आमद वो आएंगे, ख्वाही आमद तू आएगा, ख्वाहिद आमद आप आओगे, ख्वाहम आमद मैं आऊँगा, ख्वाहिम आमद हम आएंगे। तो इस तरह से ज़माना मुस्तकबिल से यानी फ्यूचर टेंस से इसकी गर्दान भी हो गई। तो जा है खालिरा पुरकुनीद, जा है खालिरा पुरकुनीद, फिल इन द ब्लैंक्स। अब ये जो ब्लैंक्स हैं ये भी आपने फ्यूचर टेंस के एतबार से भरनी है। जैसे पहली डैश है मन तलफन डैश, तो मन मेरे लिए यानी अपने लिए लगता है मन तलफन ख्वाहम करद, मन तलफन ख्वाहम करद मैं टेलीफोन करूँगा। माँ बदबीरस्तान ख्वाहम रफ्त, माँ बदबीरस्तान ख्वाहिम रफ्त, ये ख्वाहम नहीं होगा, हम स्कूल जाएंगे। माँ बदबीरस्तान ख्वाहिम रफ्त, गौर से सुन लीजिए, हम स्कूल जाएंगे। फारूक बकिलास ख्वाहद रफ्त, अकेला है फारूक तो ख्वाहद रफ्त आएगा, फारूक स्कूल क्लास जाएगा। शुमा इन किताब रा बखाना ख्वाहद बरद, शुमा इन किताब रा बखाना ख्वाहिद बरद, शुमा के लिए हमेशा प्लूरल में आएगा ख्वाहिद। शुमा इन किताब रा बखाना ख्वाहिद बरद, आप इस किताब को घर ले जाओगे। उस्ताद किताब ख्वाहद बरद, उस्ताद किताब ले जाएगा या उस्ताद मोहतरम किताब ले जाएंगे। गुरबा शीर ख्वाहद खुरद, गुरबा शीर ख्वाहद खुरद। बच्चा हा बाजी ख्वाहंद करद, बच्चा हा
یہ رہ گیا ایک. دوست ایمان بخانہ ایمان خواہد آمد. دوست ایمان بخانہ ایمان خواہد آمد. میرا دوست میرے گھر آئے گا. یہ والا میں پڑھ رہا ہوں سینٹنس 7واں، دیکھ لیجئے. دوست ایمان بخانہ ایمان خواہد آمد. میرا دوست میرے گھر آئے گا. بچہ ہا بازی خواہند کرد، یعنی بچہ ہا پلورل میں ہے تو بچہ ہا بازی خواہند کرد، بچے کھیلیں گے. ما امروز بمدرسہ خواہیم رفت. ما کے لیے خواہیم. ما امروز بمدرسہ خواہیم رفت، ہم آج اسکول جائیں گے. اور آخری جملہ ہے زلال و شاہینہ ببازار خواہند رفت. دو ہیں تو اس کے لیے پلورل میں آئے گا خواہند. زلال و شاہینہ ببازار خواہند رفت، زلال و شاہینہ بازار جائیں گی. تو اس کے ساتھ ہی آپ کا لیسن نمبر 18 اختتام کو پہنچا، اس یقین کے ساتھ کہ یہ آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آئے ہوگا. پیارے بچوں، آپ ان کو جو بھی پڑھایا جا رہا ہے اس کو اپنی نوٹ بکس پہ لکھیں اور یاد بھی کیجئے. یقینی طور پہ آپ کو یہ کام آئے گا. تو نیکسٹ لیسن تک کے لیے میں آپ کو فی امان اللہ کہتا ہوں. تھینکس اے لاٹ.